अस्सलाम वालेकुम। नए व्लॉग के साथ मैं हूँ फिज़र क्लासरा। मेरे साथ फैज़ान मौजूद हैं। शाह सुल्तान में इनसे मुलाकात हुई है। आप और हम रोज़ाना मुख्तलिफ़ एंकर्स के, तज्ज़िया निगारों के, पॉलिटिकल लोगों के तबसरे और तज्ज़िये तो सुनते रहते हैं, लेकिन आम आदमी हालात को किस तरह देखता है, वो फैज़ान की गुफ्तगू में मैंने फ़ील किया कि उनकी गुफ्तगू जो है वो ज़्यादा मुअस्सर और हक़ाइक़ के करीब है। तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि फैज़ान साहब आप हमारे चैनल के देखने वालों के साथ बात भी करें। फैज़ान भी एक आम तअस्सुर ये है कि मतलब हुकूमत आज जा रही है, कल जा रही है, महंगाई हो गई है, पिछली गवर्नमेंट अच्छी थी, अगली कैसी आएगी, अफ़गानिस्तान के क्या असरात होंगे। तो आप इस सारी सूरत हाल को कैसे देखते हैं? हम ऐसे ही देखते हैं जी। आवाम जो है ना, इसको सोच समझ कर वोट करना चाहिए, तजिया करना चाहिए कि पिछली हुकूमत कैसे चल रही थी, उससे पिछली कैसे चल रही थी। अभी हमने जरदारी दौर में आटे का बैग 20 किलो 1000 में ख़रीदा है। मियाँ साहब आए हैं, उसी बैग को हमने 740 रुपये में ख़रीदा है। अभी खान साहब आए हैं, वो 1500-1700 रुपये में ख़रीद रहे हैं। इसी तरह घी हम लेते थे 110 रुपये के जी, अभी हम वो ले रहे हैं 310 रुपये के जी। ये हालात जो है ना। बैग का साइज़ क्या था? वो मिक्स हो जाएगा, लोग समझेंगे कि शायद एक मन का आप कह रहे हैं। नहीं 20 के जी जी। अच्छा। 20 के जी का उस वक़्त 740 का था। कोई 20 के जी फाइन आटा आजकल 1600 1650 रुपये का बिक रहा मार्केट में। 55 रुपये के जी हमने पूरे 5 साल चीनी लिया, अभी जो 110 रुपये 120 रुपये ले रही है। इसी तरह आप देख लेना, और चीज़ें देख लें, घी देख लें, ऑयल देख लें, रोज़ बरोज़ 20 रुपये 30 रुपये हर चीज़ में फ़र्क पड़ रहा है। अभी हम मार्केट में गाड़ी की चीज़ लेने जाते थे पिछले 2-3 साल पहले 3000 रुपये की, अभी वो 10,000 में मिल रही है। आवाम को सोचना चाहिए कि यार हमें किस लीडर को वोट करना चाहिए, सोच समझ कर वोट करना चाहिए। गलत आदमी को आप वोट देंगे तो वो तो आपको गलत रास्ते पे लेके जाएगा, वो आपके बारे में कभी नहीं सोचेगा, उसने अपने ही सोचना। ये हालात है। वज़ीर आज़म इमरान खान का ये मौक़िफ़ है कि मुझे जो है ना मक़रूज़ मुल्क मिला, कर्ज़ों के साथ मिला। तो आप इस बारे में क्या आखिर सोचते तो होंगे ना कि उसको मुल्क जो दिया गया वो कहता है जी मुझे मुश्किल हालात थे। अभी मुशर्रफ साहब के दौर में और कर्जा था, जरदारी साहब आए हैं, उन्होंने भी कर्जा लिया, वो कर्जा नवाज शरीफ ने नहीं उतारना था, उसको भी मुल्क मकरूज़ ही मिला है। अभी आप ये पिंडी में देखें, मेट्रो बस है, लोग दूसरे मुल्कों में जाते थे, ये सैर सपाटा के लिए ऐसी बसें वहाँ पे चलती थी, ये हमारे मुल्क में चल रही है। ये आप देख रहे हैं, ये तरक्की है ना जी। सी पैक ले के आए हैं, रोड बन गया, ये ऐसी ही तरक्की होती है। अल्लाह दीन का चिराग तो नहीं है, फूंक मारेंगे तो मुल्क तब्दील हो जाएगा। ऐसी स्टेप बाई स्टेप तरक्की होती है। एक लीडर ले के मुल्क चलता रहे, सही चलता रहे तो मुल्क तरक्की करेगा। ये तो नहीं है 2 साल एक आएगा, 3 साल दूसरा आएगा, वो इस तरह मुल्क तरक्की नहीं करेगा, पीछे ही जाएगा, आगे की तरफ मुश्किल है। नहीं, ये बात तो इमरान खान भी कह रहा है कि मेरे पास अल्लाह दीन का चिराग तो नहीं है कि मैं 3 साल में जो कुछ 40 साल या 70 साल में होता रहा उससे तब्दील कर दूँ। उसको क्या जवाब दें? वो जवाब तो यही है ना जी। खान साहब भी यही कह रहे थे ना कि मियाँ साहब करप्ट है, मियाँ साहब चोर है, ये इस तरह कर गया, 30 साल लगाया, 40 साल लगाया। वो 40 साल मुझे गिनती कराए ना जो मियाँ साहब ने लगाए हैं। कभी 2 साल वज़ीर आज़म, कभी 1.5 साल, कभी 3 साल। इससे ऊपर तो उन्होंने वजारत की नहीं है। शहबाज शरीफ को पंजाब में 10 साल मिले, आप पंजाब देख लें, सिंध को देख लें, बलूचिस्तान को KP में देख लें, तरक्की किस तरह की आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा। आवाम को ये बात सोचनी चाहिए, मुल्क को देखना चाहिए कौन किधर हालात लेके जाता है। ये बात नहीं, तो अब लोग तो मुसलसल महंगाई में ही जा रहे हैं। मतलब लोग अब जो मौजूदा सूरत हाल है, और ये भी कहा जा रहा है कि शायद 22 में इलेक्शन हो जाएं, या हुकूमत जो है वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो कराना चाह रहे हैं। इस पर कोई आपके पास भी शुनीद है कोई ऐसा? इलेक्शन तो होना चाहिए जी, सुबह हो जाए। खान साहब भी फंस गया, ये सारे वही लोग हैं, ब्लैकमेल कर दिया खान साहब को भी, इनके बस की बात ही नहीं है। अभी एक इलेक्ट्रिशियन है, वो गाड़ी का मैकेनिकल काम नहीं कर सकता। इसी तरह इनके बंदे हैं, इनको पता ही नहीं है, समझ ही नहीं है, दिन को और बात है, रात को और बात है। प्रोफेशनल लोग चाहिए जो मुल्क को देखें। अभी LNG देखो, वो रोला, अभी बिजली का देख लो आप, लोड शेडिंग शुरू हो गई है। वो चोर थे, उन्होंने $1.5 $2 में लिया, ये $6 में ले गए, ये नहीं गए। ये आप बताएं, इस बात को आप किस तरह देखेंगे? आपके करीब कश्मीर में इलेक्शन हो रहे हैं,
گلگت بلتستان میں تو نواز لیگ پیپلز پارٹی ہار گئی، پی ٹی آئی آ گئی، تو کشمیر کے الیکشن پہ بھی آپ کی کوئی نظر پڑی یا کوئی آتے جاتے ہو کوئی تبصرہ کوئی کشمیر غلط؟ کا الیکشن بھی حکومت ہی جیتے گی جی، جس کی لاٹھی ہے اس کی بحث ہے، یہ والا معاملہ ہے۔ کشمیر میں پی ٹی آئی آئے گی اور کس نے؟ نہیں، کشمیری تو بڑے جد و جہد کرنے والے ہیں، بڑے مطلب محنت، وہ بھی مطلب حکومت سے خوف پہ آ جائیں گے یا بس ایسے ہی نظام چلتا ہے جی، یہ سمجھ سے بھلا کارا باتیں ہیں۔ جو حکومت میں ہوتا ہے وہی کے پی گلگت میں بھی آتا ہے اور کشمیر میں بھی آتا ہے، یہ ریت چاہ رہی ہے پچھلے آپ کئی کا سال حلقہ سے۔ کون سا ہے؟ یہ ہم ادھر 56 میں شیخ رشید شیخ کے؟ رشید والے، شیخ راشد والے کے۔ شیخ راشد یا شیخ رشید صاحب نے بھی پنڈی میں کوئی کام شام کرائے ہیں کوئی؟ آج جیسے انہوں نے میٹرو بنوائی تھی، کوئی ڈبہ روڈ، کوئی ہسپتال، کوئی یہ وہ ٹی بی ہسپتال ایک بن رہا تھا بڑے عرصے۔ بس وہ ایک ٹی بی اسپتال ہی چاہ رہا ہے جی، باقی ابھی شیخ صاحب نے کوئی کام شام نہیں کرایا، کوئی خاص کام نظر نہیں آ رہا پنڈی کی۔ وہ نالا لئی والا پروجیکٹ کیا ہے، اللہ کرے ہو جائے، کوئی شہر کے لیے بھی کوئی تقدیر وہ بدل نالا جائے۔ لائی کب سے بن رہا ہے، کب سے سن یہ رہے تو ہیں؟ ہم بچپن سے سن رہے ہیں نالا لئی بن رہی ہے، ابھی شیخ صاحب 3 سال کا ٹائم دے رہے ہیں، اللہ کرے بن جائے کوئی اس ملک کی۔ آپ کے خیال میں پنڈی میں کون کون سے منصوبے جو ہے ان کا ہونا ضروری ہے؟ کوئی 1 2 3؟ صبح تو ادھر بہت لگایا ہے جی، شہباز شریف صاحب نے، یہ کارڈیالوجی لگایا ہے، اور ہاسپٹل بہت انہوں نے ڈیولپ کیا ہے، وہاں بچے کا ہاسپٹل کیا ہے، کافی سارا کام انہوں نے کیا، یونیورسٹیاں بن گئی، اسکول بن گئے ہیں، کالج بھی ہے، کافی سارا کام جو ہے نا پنڈی شہر میں ہوا ہے۔ یہ نالا لئی ہو جائے تو بہت ہی اچھا ہو جائے گا۔ اچھا، عمران خان ایک بات کہہ رہے ہیں کہ ہم نا کامیاب پروگرام کے تحت نا قرضہ دے رہے ہیں 1 سے 20 لاکھ تک، وہ آپ نے بھی کچھ سنا ہے اس کے بارے میں؟ سنا ہے، دیکھا ہے، کوئی ملا نہیں ہے بندہ جس کو ابھی تک کوئی قرضہ ملا ہو۔ ایسی اسکیمیں ہونی چاہیے نا جی ملک کے لیے، ایسے ہی لوگ جو ہے نا چھوٹے لوگ ترقی کریں گے اور اسی طرح معاملات چلیں گے۔ آپ کی پنڈی کا سب سے آپ کا خیال میں ایک اچھا ایم ایل اے کون ہے جو یا وزیر رہا ہو یا کوئی؟ شیخ صاحب ایک ٹھیک آدمی ہے جی، کام کرنے والا ہے، اس نے بڑا کام کرایا، پنڈی شہر کی ایک پہچان بنائی ہے۔ شیخ صاحب تو اس وقت مشہور ہے جب ٹی وی نہیں تھے، تصویروں کا زمانہ تھا، باہر کے وقت سے وہ مشہور ہے، کام کرنے والا آدمی ہے، بس تھوڑا پھنسا ہوا ہے لگتا ہے حکومت کی وجہ سے۔ یہ خان صاحب کی جگہ اس کو وزیر اعظم ہوتا تو ملک کی بات ہی اور ہوتی، یا بزدار کی جگہ شیخ صاحب کو لگا دے تو پھر بھی بات اور ہوتی۔ ٹیم ٹھیک نہیں ہے خان صاحب کی، سیدھی بات ہے، سارے ہی بالر کھلا رہے ہیں، بیٹسمین ہے نہیں، بیٹنگ والا بنے گی۔ تو آپ کو آخر پہ کچھ کہنا چاہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں، کوئی بات آپ خان صاحب سے، کسی بھی پولیٹیکل شیخ صاحب سے، جس سے آپ مناسب سمجھیں؟ بس دیکھیں جی، عوام سے یہ بات کروں گا، اپنا نمائندہ دیکھ کے سن کے اس کی پرکھ کیا کرے کہ یار یہ بندہ، اس کی ماضی کیسے گزری ہے، اس نے کیا کام کیا ہے، یہ کیا کاروبار کر رہا ہے، کیسے لے کے چل رہا ہے، اس کو ووٹ کریں۔ جب تک ایک صحیح انسان کو آپ، ادھر ہمارا یہ مسئلہ نہ تھا کہ آپ ایک جگہ پہ ڈبل ایم اے آدمی کو کھڑا کریں الیکشن پہ، ایک طرف بدماش آدمی کو کرے، جگیردار کو کرے، وہ ڈبل ایم اے ہار جائے گا، 10 ووٹ نہیں مل گئی، جیتے گا جگیردار بدماش، اس نے آپ کی جا کے اسمبلی میں کون سی آواز نکالنی ہے، وہ ڈبل ایم اے کرے گا، آپ کی آواز لے کے جائے گا، اس کو پتہ ہے یہ پروگرام لانا ہے، یہ لانی ہے بات۔ اس طرح بڑا مشکل کام ہے، بہت سوچ سمجھ کے کام۔ فیضان بھائی بہت شکریہ، آپ کی گفتگو بہت اچھی لگی، میرے خیال ہے کہ دیکھنے والے بھی اس پہ ضرور سوچیں گے جو آپ نے بنیادی نکات اٹھائے ہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمارے ساتھ۔